नौरीन, जो दुनिया की चमकती रोशनियों से बहुत दूर जिंदगी की स्याहियों में अपनी जिंदगी बसर कर रहे थे, जिसके हिस्से में सिर्फ महरूमियत, दुख, रंज और आंखों में बसे वो ख्वाब थे जो कभी पूरे नहीं होते। वो नौरीन जिसके सर से माँ का साया उस वक्त उठ गया जब माँ के लम्स प्यार और मोहब्बत की सबसे ज़्यादा ज़रूरत थी, और बाप वो जो दुनिया को छोड़कर ऐसा सोया कि फिर कभी लौट कर नहीं आया। ना उसे अपनी बेटी के फाकों की खबर हुई, ना ही उसके फटे पुराने कपड़ों की बेबसी की। नौरीन के लिए रमज़ान के रोज़े गोया रूह की ग़िज़ा बन चुके थे, क्योंकि जिस्म की ग़िज़ा तो किस्मत में शायद थी ही नहीं। वो जो दिन भर भूख और प्यास सहकर शाम के अज़ान के इंतज़ार में आंखें बंद किए अल्लाह से बस यही दुआ करती, या अल्लाह आज के रोज़े का बदला तो देगा ना। मगर उसके नसीब में अफ्तार का दस्तरखान सजे तो कहाँ। हालांकि वो बच्चे जिनके सामने दुनिया की हर नेमत रखी जाती, रंग बिरंगे जूस, खीमे वाले समोसे, दही भल्ले, कबाब, फ्रूट चाट, शरबत, चमकते बर्तनों में सजी रोटियां और दस्तरखान पर हर रोज़ नई सज धज। मगर नौरीन के हिस्से में कभी बची खुची रोटी तो कभी सिर्फ पानी का गिलास, और अगर किस्मत मेहरबान हो तो एक आध सूखी खजूर, वो भी खाला के तानों के साथ। हमारे टुकड़ों पर पल रही है, रोज़े रखने चलिए, क्या ज़रूरत है इतनी इबादत की जब पालने वाला ही कोई नहीं। इन तानों के साथ नौरीन की आंखों में आंसू आते तो खाला के बच्चे हंसते, रोती क्यों है, जा अल्लाह से मांग, देखते हैं देता है या नहीं। और नौरीन जो अपनी माँ की कब्र पर जाकर भीगी मिट्टी को छू कर कहती, अम्मा मैं रोज़ा तो रखती हूँ मगर इफ्तार कहाँ से आए, तो होती तो शायद निवाला बना देती ना। उसकी ज़िंदगी की सबसे बड़ी खुशी शायद इफ्तार के वक्त बस ये देखना था कि खाला के बच्चे कितने शौक से नवाले बना बना कर खाते हैं। वो दीवार के साए में चुपी बैठी अपने रब से सवाल करती, या अल्लाह क्या मेरे लिए आसमानों पर कोई दस्तरखान नहीं, क्या मेरी किस्मत में बस ये तड़प लिखी है। इन्हीं सवालों के साथ वो जब शाम के साए ढलते देखती, सूरज का आखिरी किनारा आसमान से छुप जाता, उसका दिल भी उम्मीदों से खाली हो जाता, लेकिन फिर भी अगले दिन के रोज़े की नीयत कर लेती, इस आस पर कि शायद कल का सूरज कोई करिश्मा लाए। नौरीन की ज़िंदगी सिर्फ एक यतीम बच्ची की दास्तान नहीं, ये उन सब मासूम चेहरों की फरियाद है जो गुर्बत और बेकसी के साए में पल रहे हैं, जो हर रोज़ रब के दर पर दस्तक देते हैं और जिनकी दुआएं शायद आसमानों पर सुन ली जाती हैं, लेकिन ज़मीन पर उनका दर्द समझने वाला कोई नहीं होता। नौरीन सिर्फ 8 साल की थी जब उसकी माँ दुनिया से रुखसत हो गई। वो माँ जो अपने दुखों के समुंदर में गोते खाती, लेकिन कभी अपनी बेटी के सामने आंसू तक ना आने दिए। नौरीन की माँ खुददार गमों की मारी मगर साबिर औरत थी, जो बेवा होने के बावजूद रिश्तेदारों के घरों में जाकर झाड़ पोछा करती, कपड़े धोती, बर्तन मांजती और सारी ज़िंदगी अपनी आंचल की चादर को मैले होने से बचाने की कोशिश की। नौरीन का बाप जो एक फैक्ट्री में दिन रात पसीना बहाकर रोज़ी कमाता, एक दिन फैक्ट्री मशीन में ऐसा फंसा कि लाश भी नहीं पहचानी जा सकी। वो दिन नौरीन की माँ के लिए क़यामत से कम नहीं था। शोहर के साए के बगैर जीना कैसा होता है ये दर्द वही समझ सकता है जो उस रास्ते से गुजरा हो। मगर उसने खुद को संभाला और सिर्फ अपनी बेटी की खातिर सब्र का पैराहन ओढ़ लिया, क्योंकि नौरीन उसकी ज़िंदगी का आखिरी सहारा थी। उसके बाद नौरीन की माँ ने अपने खून के रिश्ते अपनी सगी बहन के घर जाकर मजदूरी शुरू की। बहन के घर जाकर ना सिर्फ वो नौकरी करती बल्कि अपनी इज्जत नफ्स को भी रोज़ पामाल होता देखती। नौरीन की खाला दौलतमंद औरत थी, शोहर कमाता, बच्चे आराम व अशरत में पले थे, घरों में नौकर चाकर थे, मगर अपनी बहन पर तरस ना आता। एक तरफ तो खाला के बच्चे नित नए खिलौनों से खेलते, नरम बिस्तर पर सोते, रंगीन कपड़े पहनते, और दूसरी तरफ नौरीन की माँ धूप में कपड़े धोती, इस्त्री करती, जूठे बर्तन मांजती। उसका दिल अंदर ही अंदर खून के आंसू रोता जब अपनी बेटी को पुराने कपड़ों में देखती। नौरीन अक्सर अपनी माँ के पीछे लिपट कर कहती, अम्मा देखो ना खाला के बच्चों के पास कितने अच्छे खिलौने हैं, मेरे पास क्यों नहीं है। और उसकी माँ आंखों के कर्ब को छुपाते कहती, बेटी हम सब्र करेंगे ना तो अल्लाह हमें भी अता करेगा। मगर वो सब्र कब तक आजमाया जाता। वक्त के साथ खाला के शोहर यानी नौरीन के खालू की नज़र नौरीन की माँ पर कुछ और ही रंग दिखाने लगी। जब नौरीन की माँ कपड़े धोती या समेटती, खालू से छुप कर देखते, बात बात मुस्कुराते, कभी बहाने से पानी मांगते, कभी कमरे की सफाई का कहकर बुलाते। और जब नौरीन की माँ इन इशारों को समझ गई तो उसके दिल में आग से लग गई। उसने सोचा कि कम से कम अपनी बहन के घर में वो इज्जत के साथ काम करेगी, मगर यहाँ तो इज्जत भी नीलाम होने को थी। खालू अक्सर अकेले पाकर उनसे बात की कोशिश करते। एक बार तो हाथ पकड़ने की कोशिश की, जिस पर वो झटक कर पीछे हटी, मगर खाला को कुछ बताने की हिम्मत नहीं हुई, क्योंकि अगर वो घर भी छूट जाता तो बेटी के लिए रोटी कहाँ से लाती। तड़पती सिसकती रही मगर खामोशी का जहर पिया। दूसरी तरफ नौरीन जो माँ की आंखों में हर पल डर और बेबसी देखती, उसकी नन्ही सी अकल में नहीं आता कि अम्मा हमेशा रोती क्यों है, और जब खालू आते हैं तो अम्मा के चेहरे का रंग क्यों उड़ जाता है। नौरीन बस इतना जानती थी कि उसकी माँ के अंदर एक बहुत बड़ा दुख है जिसे वो दुनिया से छुपा रही है।
رفتہ رفتہ یہ معاملہ اس حد تک گیا کہ خالو نے ایک دن کہہ دیا، دیکھو تم جتنا چاہے کام کرتی رہو، میں تمہیں کوئی خرچہ نہیں دوں گا، لیکن اگر میری بات مان لو تو تمہیں اور تمہاری بیٹی کو ساری زندگی کا سکون دے سکتا ہوں۔ اس دن نورین کی ماں کو لگا کہ زمین اس کے پیروں تلے سے نکل گئی ہو۔ اس کی آنکھوں سے خاموش آنسو بہنے لگے، مگر اس نے کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلایا۔ وہ اپنی بیٹی کا ہاتھ پکڑ کر کہتی رہی، نورین ہم بھوکے مر جائیں گے لیکن کبھی کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلائیں گے۔ لیکن قسمت کو شاید کچھ اور ہی منظور تھا۔ نورین کی معصومیت، اس کی بھوک سے سسکتی آنکھیں، پھٹی پرانی قمیض، اس کی ماں کے صبر کا کٹھن سفر، سب ایسے مناظر تھے جو کبھی پتھر دل کو بھی پگھلا دیتے، لیکن خالہ کا دل نہ پگھلا۔ ہاں، خالو کی نظر نورین کی ماں پر ضرور ٹکی تھی، اور نورین کی ماں یہ جانتی تھی کہ اگر زیادہ دن یہاں رہی تو یہ شخص اس کی عزت چھین لے گا اور اس کی بیٹی کا مستقبل بھی۔ ایسے حالات میں کبھی کبھی خالو کے رویے میں عجیب نرمی بھی آ جاتی، جیسے دکھاوے کا محبت بھرا جال بچھا رہے ہوں۔ نورین کی ماں چپ چاپ کام کرتی، خالو مسکرا کر کہتے، تم اتنی خوبصورت ہو، اتنی محنت کرتی ہو، میں چاہوں تو تمہیں محل میں رکھ دوں، بس ہاں کہہ دو۔ اور یہ باتیں غریب بے سہارا عورت کے لیے کسی زہر سے کم نہیں تھی۔ نورین کی ماں کے دل میں صرف اپنی بیٹی کی عزت اور مستقبل تھا، اور وہ کسی قیمت پر بیٹی کا سایہ چھیننے نہیں دینا چاہتی تھی، لیکن دنیا کی سرد حقیقتوں نے اسے اندر سے توڑ دیا۔ ماں کی ان خاموش اذیتوں کو نورین اپنے بچپن کی معصوم آنکھوں سے دیکھتی، اس کا دل ماں کے دکھ کو سمجھ نہ پاتا۔ اکثر ماں کے گلے لگ کر کہتی، اماں ہمیں یہاں نہیں رہنا، چلو کہیں اور چلتے، کوئی ہمیں تنگ نہ کرے جہاں۔ اور ماں کی آنکھیں معصوم جملوں پر نم ہو جاتی، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ دنیا میں یتیم اور بیوہ کا نہ تو گھر ہوتا ہے نہ ہی پناہ۔ نورین کی ماں خالو کی نظروں سے تنگ آ کر رب کے حضور فریاد کرتی، یا اللہ تو مجھے اپنے پاس بلا لے، یا میرے لیے کوئی ایسا وسیلہ بنا کہ میں اپنی بیٹی کی عزت کے ساتھ جیوں۔ اور شاید رب کی طرف سے وہ وسیلہ تیار ہو رہا تھا جسے نورین اور اس کی ماں بھی نہیں جانتی تھی۔ نورین کی ماں دن رات خالہ کے گھر کام کرتی، مگر دل ہر وقت دھڑکتا کہ کب اسے خالو گندی نظر ڈالے، کب کوئی بہانہ بنا کر اسے بلائے۔ وہ گھر میں خالہ کی نظروں سے چھپ کر سکتی، رب کے حضور گڑگڑاتی، یا اللہ یہ آزمائش کب ختم ہوگی، یا رب میری بیٹی کو گندگی سے بچا لے۔ خالہ اکثر اپنے بچوں کے ساتھ بازار، دعوتوں اور سہیلیوں کے گھر چلی جاتی، اور ان مواقع پر خالو اکثر جان بوجھ کر گھر میں رک جاتے۔ نورین کی ماں اس وقت کام کے بہانے چھت پر جا بیٹھتی تاکہ تنہا کمرے میں نہ ہو، مگر خالو کی نظر اس کا پیچھا کرتی۔ وہ چھت پر بھی آتا اور بہانے سے کہتا، کیا ہوا، اتنی دور کیوں رہتی ہو، اکیلی ہو، ہم تو تمہارے اپنے ہیں نا، کس سے ڈرتی ہو؟ اور نورین کی ماں کی آنکھیں خوف سے پھیل جاتی، وہ کونے میں دبک جاتی اور ہاتھ جوڑتی، بھائی خدا کا واسطہ ہے، مجھ پر رحم کرو، مجھے چھوڑ دو، میں پہلے ہی ٹوٹ چکی ہوں۔ مگر خالو کی آنکھوں میں حیوانیت تھی، رحم نام کا کوئی جذبہ نہ تھا۔ وہ آگے بڑھتا، دیوار کے ساتھ اسے دباتا اور زبردستی کوشش کرتا۔ وہ بیچاری پھول جیسی نازک، ساری زندگی صبر کرنے والی عورت خالو جیسے درندے کے سامنے کانپتی، مگر وہ کمزور تھی۔ نورین کی ماں اپنی عزت بچانے کے لیے جب بولنے لگتی تو خالو اس کا منہ دباتے۔ نورین جو نیچے کمروں میں اپنی پرانی کتابوں میں کچھ لفظ جوڑنے کی کوشش کر رہی تھی، ماں کی دبتی چیخ سن کر چونک گئی، مگر اتنی چھوٹی تھی کہ سمجھ نہیں سکی، بس خوف سے کمرے کے کونے میں دبک گئی۔ چھت پر نورین کی ماں کی سسکیاں بڑی، وہ ہاتھ جوڑتی رہی کہ مجھے چھوڑ دو، اپنے بچوں کی قسم مجھے چھوڑ دو، مگر خالو حیوان بن چکا تھا، اس نے سب کچھ روند ڈالا۔ وہ چیختی تڑپتی رہی، مگر اس ظالم نے اس کی عزت تار تار کی۔ اس وقت چھت پر چاندنی رات بھی شرما گئی اور تارے بھی آنکھیں پھیرنے لگے۔ نیچے بیٹھی نورین بے خبر تھی کہ اس کی ماں پر کیا قیامت ٹوٹ رہی ہے۔ خالو ظلم کی آگ جلا چکا تو نورین کی ماں زمین پر گری، اس کی سسکیاں، اس کے زخم، اس کے آنسو سب گواہی دے رہے تھے کہ عورت کا سب سے قیمتی زیور چھین لیا گیا۔ وہ روتی خود کو سنبھالنے کی کوشش کرنے لگی، مگر اس میں طاقت نہ رہی۔ کسی کو بتایا تو جان سے مار دوں گا، خالو دانت پیس کر بولا اور سیڑھیوں کی طرف بڑھا۔ نورین کی ماں اٹھی، کپڑے درست کیے اور چھت کے کونے میں جا بیٹھی، پھٹی آنکھوں سے آسمان تکنے لگی جیسے رب سے شکایت کر رہی ہو، یا اللہ اتنی بڑی سزا، میں نے کیا گناہ کیا تھا، کیوں میرے ساتھ؟ چاندنی رات اس کے آنسو میں نہا گئی۔ اسی لمحے خالہ کی آواز آئی جو کہیں سے واپس آ گئی تھی، کدھر ہو تم، اتنی دیر ہو گئی، کام ختم نہیں ہوا؟ نورین کی ماں جو پہلے عزت گوا چکی تھی حواس باختہ ہو گئی، اس کی ٹانگیں کانپ رہی تھی، دل دھک دھک کر رہا تھا۔ اسے لگا جیسے زمین پھٹے گی، آسمان گرے گا، کیونکہ اگر خالو کو سب پتہ چل گیا تو کیا ہوگا؟ وہ سب سے پہلے اسے گھر سے نکال دے گی اور نورین کو بھی چین سے جینے نہیں دے گی۔ پھر اسی خوف، غم اور حواس باختگی میں اس نے جیسے ہی نیچے جانے کے لیے قدم بڑھایا، اس کے پیر لڑ کھڑائے۔ خالو کی ظلم کی مار سے اس کے جسم میں جان نہیں تھی اور وہ سیڑھیوں کے پاس پہنچتے ہی اپنا توازن کھو بیٹھی۔ نورین جو نیچے دروازے کی طرف دیکھ رہی تھی، بس اتنا دیکھ سکی کہ اس کی ماں اماں کہتے نیچے آ گری۔ زوردار دھماکہ ہوا، نورین کی چیخ نکلی، اماں! خالہ بھاگ آئی۔ خالو نے حیرانی کا ڈھونگ رچایا، ارے یہ کیا کیا، یہ کیسے گر گئی؟
नूरीन माँ के पास भागी। उसकी माँ ज़मीन पर थी, पेशानी से खून बह रहा था, सांसें मध्यम थी। नूरीन ने माँ का चेहरा थामा। अम्मा आंखें खोलो अम्मा। माँ ने नीम मुर्दा आंखों से देखा, कांपती आवाज़ में बोली, नूरीन बेटी, मुझसे जुदाई सह लेना, तेरा अल्लाह तेरी मदद करेगा। ये कहकर उसकी माँ ने आखिरी सांस ली। नूरीन के सामने ही उसका दम निकला। नूरीन चीखी, अम्मा आंखें खोलो अम्मा। मगर उस वक्त सारी कायनात खामोश हो गई थी। खाला ने सख्त लहजे में कहा, उठ जा, रोने धोने से कुछ नहीं होता, और सुन, अब तू हमारे सर पर बोझ है, जो कहा जाए वही करेगी। नूरीन का दिल फटा। माँ के जनाजे में खाला ने 2-4 रवायती आंसू बहाए और अगले दिन नूरीन को गुलामी के लिए जकड़ लिया। वक्त गुजरता गया। वही नूरीन जो कभी माँ के आगोश में छुप कर सी सकती, अब 15 बरस की थी। वक्त ने उस मासूम बच्ची को न सिर्फ यतीमी का दाग दिया, बल्कि सितम की वो दास्तान भी बना दिया, जिसके हर वर्ग पर जुल्म और बेबसी की तहरीर थी। माँ के जाने के बाद नूरीन की ज़िंदगी गोया ख़त्म हो गई, मगर सांसें अब भी खाला के एहसान के नीचे दबी थी। वही खाला जो कभी नूरीन की माँ को खुदा तरसी के नाम पर अपने घर बुलाती, अब नूरीन की शक्ल देखना भी गवारा न करती, लेकिन उसे अब भी साथ रखे थे, इसलिए कि घर के बर्तन मांजने, कपड़े धोने और बच्चों की खिदमत करने के लिए एक जिंदा गुलाम चाहिए थी। नूरीन बचपन से जवानी की दहलीज पर कदम रख चुकी थी, लेकिन उसके नसीब की गुर्बत और जिल्लत कम नहीं हुई, बल्कि बढ़ती गई। रमज़ान का चांद निकला तो घर में ईद का समा हो गया। खाला के बेटे बेटियां नए कपड़ों की फरमाइश करते बाजार से तरह तरह के फल, शरबत, पकोड़े, समोसे, जलेबियां लाते, मगर नूरीन के लिए कुछ न होता। खाला हर चीज़ अलमारियों में ताला लगाती, बर्तनों पर ढक्कन चढ़ाती और बावर्ची खाने में ताला डाल देती, ताकि नूरीन का हाथ न लगे। अजान के वक्त सबके सामने खाने के थाल खुलते, कमरों में दस्तरखान सजाए जाते, खालों के लिए अलग प्लेट, बच्चों के लिए अलग, यहाँ तक कि नौकर तक बचा खुजा समेट लेते। लेकिन नूरीन बस दीवार से लगी प्यासी निगाहों से सबको देखती। उसकी आंखों में भी वही सवाल होते, क्या आखिर ये सब उसके लिए क्यों नहीं? वो भी तो रोज़ा रखती है। भूख और प्यास से उसका हलक भी खुश्क हो जाता, जिस्म कांपने लगता, लेकिन इफ्तार के वक्त उसे सूखी रोटी का टुकड़ा तक न दिया जाता। कभी कभी वो सोचती कि माँ जिंदा होती तो कम से कम उसके साथ बैठकर ठंडे मीठे पानी का एक घूंट तो पी लेती, लेकिन अब तो जैसे उसका कोई पुरसान हाल नहीं रहा। दिन भर की मुशक्क़त के बाद भी इफ्तार के वक्त अगर किस्मत मेहरबान होती तो बचे हुए सालन का चुपचपा सा नवाला मिल जाता, वो भी उस वक्त जब सब सो जाते। रमज़ान में सभी लोग रोज़े रखने की इबादत करते, नूरीन भी रखती, लेकिन उसके रोज़े में गुर्बत और भूख का ऐसा कर्ब होता जो शायद किसी ने झेला। इफ्तार के वक्त जब घर के दरोदीवार खुशबू से महकते, नूरीन की दुनिया में सिर्फ भूख की चुभन होती। आंखों से आंसू बहते, मगर छुप कर रोती कि खाला ना देख ले और मजीद ताने ना दे। खाला अक्सर हकारत से कहती, क्यों रोज़े रखती है, तेरे नसीब में तो वैसे भी फाका लिखा है। नूरीन बस सर झुका लेती, अपने नसीब का नोहा अपने दिल में पढ़ती और चुपचाप एक कोने में बैठती। रमज़ान का महीना नूरीन के लिए इबादत से ज़्यादा भूख, प्यास और बेबसी का था। एक ऐसा महीना जिसमें सबके घरों में रोशनी, मगर उसके नसीब में सिर्फ अंधेरा था। सहरी के वक्त जब पूरे गांव में हलचल मच जाती, खाला के बच्चे नींद से उठते, शोर मचाते, खालू आवाज़ें लगाते, जल्दी करो सहरी का वक्त निकल रहा है, तो नूरीन चुपचाप नींद से बोझल आंखों के साथ उठ दुपट्टा संभालती और सबसे पहले बावर्ची खाने का रुख करती। उसके हाथ तेज़ी से चलते, जैसे कोई मशीन हो जो न थकती न रुकती। सबके लिए दही निकालती, कभी छलनी में से पानी से छानकर खालिस दही तैयार करती, कभी मीठा पानी बनाती जिसमें शक्कर घोलते। उसके दिल में यही ख्याल आता कि काश ये पानी का गिलास मुझे भी। खाला उस वक्त भी उसके साथ बावर्ची खाने में होती, लेकिन सिर्फ निगरान बनकर, जैसे किसी कैदी पर पहरेदारी कर रही हो। नूरीन की मजाल नहीं थी कि किसी भी चीज़ को चख ले, हाथ लगाना दूर की बात। खाला की नजरें उसके हाथों पर जमी होती और जरा सी चूक पर कड़वी कसीली बातों की बारी। हाय हाय, तुझे क्या जल्दी है, तेरे हिस्से का कुछ नहीं बन रहा, जो बन रहा है हमारे लिए है, अपने नसीब की रोटी खा, ज्यादा बढ़ चढ़ कर काम कर। नूरीन के दिल में दर्द की लहर उठती, मगर वो खामोश। वो जानती थी कि अगर कुछ बोली तो वही पानी भी जो कभी कभार उसे रहम खा कर दिया जाता। सबके सामने बर्तन सजाती, पराठे गर्म कर, उनके दही के प्याले और पानी के गिलास तरतीब से रखती, और फिर आखिर में जब सब लोग अपनी प्लेटें भरकर खाने में मसरूफ होते, नूरीन कोने में दुबक जाती। उसके नसीब में बस सूखी रोटी का टुकड़ा होता, जो अक्सर रात के बचे हुए सालन या पानी के साथ वो जल्दी से अलग से उतार लेती, ताकि खाला के तानू और नज़र से बच सके। इफ्तारी के वक्त तो उसके लिए जैसे अजाब बन जाता, जहाँ हर तरफ खुशबुएं बिखरी होती। खाला के बच्चे अपने प्याले भरकर दस्तरखान पर जमे होते, शरबत के जग भरे होते, फलों की प्लेटें, दही भरे पकौड़ों के थाल। नूरीन एक कोने में बैठी सिर्फ देखती रहती। वो जानती थी कि इन चीज़ों को देखना भी शायद उसके लिए गुनाह के बराबर है। खाला सबको हाथों से चीज़ें निकाल कर देती, बच्चों को लाड से फरमाइशों पर मजीद देती, लेकिन नूरीन के लिए कुछ न होता। सब खा पी कर हट जाते और खाली बर्तन रहते। तब कहीं जाकर नूरीन की बारी आती, बर्तन धोती, बचा खुचा सालन कोने से तलाश करती, बच जाता तो नसीब, वरना पानी पर सब्र करती। इफ्तारी के लम्हात क़यामत से कम नहीं थे।
اس کے پیٹ میں بھوک کی آگ لگتی، گلے میں کانٹے چبھتے، آنکھوں میں حسرت لیے وہ دسترخوان پر سجی نعمتیں تکتی۔ رمضان جو لوگوں کے لیے برکتوں کا مہینہ تھا، نورین کے لیے کرب تھا، جہاں روزے کی عبادت کے ساتھ ظلم، بھوک اور تنہائی کے پہاڑ جیسے دن راتیں تھی۔ اسے ماں کی بات یاد آتی کہ بیٹا، روزہ صبر سکھاتا ہے، مگر نورین سوچتی کہ یہ صبر تو اس کی رگوں میں یوں بسا ہے کہ مرنے کے بعد بھی چین نہیں ملے گا۔ رمضان کی تپتی دوپہر تھی، سورج آگ برسا رہا تھا، ہوا تھم گئی، ہر طرف سناٹا تھا۔ محلے کے گھروں میں دسترخوان سجنے کی تیاریاں تھیں، خوشبوئیں دیواروں سے چھن کر آ رہی تھی، لیکن نورین کے نصیب میں تھی نہ دسترخوان۔ دھوپ سے جلسے چہرے، خشک ہونٹوں کے ساتھ نورین کپ کپاتے قدموں سے قبرستان کے راستے پر جا رہی تھی، جیسے اس کے اندر کی بھوک پیاس سے اس کی ماں کی قبر تک اسے لائی ہو۔ قبر کے قریب بیٹھتے ہی اس کے آنسو تھم نہ سکے، کپ کپاتے ہاتھوں سے ماں کی قبر پر مٹی کو سہلایا اور سسکی۔ اماں دیکھ لو، آج بھی روزہ ہے، پیٹ میں آگ ہے، صبح سے پانی نصیب نہیں ہوا اماں۔ وہ کہتے ہیں کہ رمضان رحمتوں کا مہینہ ہے، سب کے لیے دسترخوان بھرتے ہیں، میرا دسترخوان تو آج بھی خالی ہے۔ اس کے آنسو مٹی میں جذب ہو رہے تھے اور وہ بنا رکے بول رہی تھی، اماں سب کہتے ہیں کہ ماں دعا کرے تو بیٹی کے نصیب کھلتے ہیں، تم کیوں اتنی جلدی چلی گئی؟ دیکھو نا خالہ کے بچے کتنے مزے سے روزے رکھتے، افطار کرتے ہیں، جلیبیاں، پکوڑے، شربت، اور میں۔ اس کی آواز آنسو میں ڈوبی۔ میں تو بس اماں ایک کونے میں ان کی ہنسی سنتی رہتی ہوں، برتن دھوتی ہوں، ان کے بچے مجھ پر ہنستے اور خالہ کہتی ہے کہ تیرے نصیب میں کچھ نہیں نورین۔ اماں اگر تو زندہ ہوتی تو کیا میرے نصیب ایسے ہوتے؟ نورین نے آسمان کو دیکھا، جیسے خدا سے شکایت کرنا چاہیے، لیکن فحاظ حلق میں اٹک گئے۔ اماں پتہ نہیں افطار کیسے ہوگی، سوکھی روٹی بھی نہ ملے تو دعا کر اللہ میرا روزہ قبول کرے، ہمت دے ماں، بہت بھوک لگی ہے، پر تیرے نصیب کی بیٹی ہے نا، صبر کر رہی ہوں۔ نورین نے آنسو پوچھے ماں کی قبر پر ہاتھ رکھ کر دل کی ساری باتیں کہہ ڈالی۔ اماں کیا کوئی ہے جو میرے لیے افطار کا سامان لائے، میں بھی اچھے کپڑے پہن کر مزے سے افطار کروں؟ سسکیوں کے ساتھ خاموشی تھی۔ قبرستان کے سناٹے میں نورین کی ٹوٹتی آواز گونجی، سورج غروب ہونے کو تھا، لیکن نورین کے نصیب کا سورج کب نکلے گا؟ یہ سوال لیے وہ قبر پر سر رکھے رو رہی تھی، جیسے قبر کی مٹی سے چمک کر بھوک، پیاس اور تنہائی کو ماں کے قدموں میں سونپنا چاہتی ہو۔ نورین کے لیے زندگی کا ہر دن امتحان تھا، لیکن رمضان کے دن اس کے آزمائش کو کئی گنا بڑھاتے۔ روزے کی شدت، خالہ کے ظلم، بھوک اور پیاس نے اسے کمزور وجود کو چھن جوڑا۔ ابھی صبح ہوئی تھی، سحری کے بعد وہ سارا دن خالہ کے حکم پر ادھر ادھر بھاگتی، برتن دھونا، کپڑے دھونا، گھر کی صفائی اور بچوں کی نازیبا باتیں، سب اس کی معمول کی زندگی تھی، مگر روزے کی حالت میں سب کرنا جیسے موت سے بھی تکلیف دہ تھا۔ اس کی زبان خشک ہو چکی تھی، حلق میں کانٹے چبھے، لیکن خالہ کو ذرا خیال نہیں آیا۔ دوپہر کے وقت جب گرمی سے دم گھٹنے لگا، نورین نے ہمت کر کے پانی مانگا۔ خالہ تھوڑا سا پانی مل جاتا ہے، ٹھنڈا سا، چھینٹے ماروں چہرے پر۔ خالہ نے ایسے گھورا جیسے اس نے کوئی بڑا جرم کر دیا ہو۔ پانی؟ روزے دار ہو کر پانی مانگتی ہے؟ ویسے ہی بچی کچھ برکت ہمارے گھر میں رہ گئی ہے، پانی بھی ضائع کرے گی؟ مر جا کہیں جا کر، جیسے تیری ماں مری تھی، کاش تو بھی مر جاتی اس کے ساتھ۔ خالہ کے منہ سے زہر بھرے الفاظ سن کر نورین کی آنکھوں میں آنسو تیرنے لگے، وہ ہونٹ کاٹ کر رہ گئی، کیونکہ جانتی تھی کہ زبان کھولی تو 2 تھپڑ ملیں گے۔ افطار کا وقت تھا، گھر کے کونے کونے سے خوشبو آ رہی تھی، کچن سے پکوڑوں کے تڑکے کی آواز، دہی بڑے تیار ہوتے، شربت کے جگ برف کے ساتھ بھرے جا رہے تھے، لیکن نورین کا نصیب صرف خالی برتن تھا۔ چپ چاپ کچن کے کونے میں کھڑی تھی، خالہ اور اس کے بچے اپنے دسترخوان پر بیٹھے مزے سے کھانے کی تیاری میں تھے۔ خالہ نے تانے دیتے ہوئے کہا، یہ سب تیرے نصیب میں نہیں ہے نورین، جا جا کر بیٹھ، بچی کچی روٹی ہوگی تو ڈال دوں گی تیرے آگے۔ نورین کی آنکھ بھر آئی، دل چاہا کہ روتے چیخ اٹھے، لیکن ضبط کی دیوار بڑی مضبوط تھی۔ وہ دبے قدموں سے جا کر اپنے کمرے کے کونے میں بیٹھی، آسمان کو دیکھا جہاں سورج غروب ہونے کو تھا۔ یا اللہ تجھ سے کچھ نہیں مانگا، بس افطاری کے لیے کچھ بھیج دے، تو سب کا رب ہے نا، سب کے نصیب لکھتا ہے، میرے نصیب میں بھی نوالا لکھ دے مولا۔ وہ خدا سے بات کر رہے تھے، آنکھوں میں آنسو تھے۔ یا اللہ لوگوں کے دسترخوان سج گئے، ان کے لیے رحمت بھرا مہینہ خوشیوں کا ہے، میرے لیے تو یہ اذیت کا مہینہ بن گیا، روزہ رکھتی ہوں، پیاس سے مرتی ہوں، کھانے کو کچھ نہیں، پانی تک بند ہے۔ نورین نے خشک ہونٹوں پر زبان پھیری اور آسمان کی طرف دیکھ کر بولی، یا اللہ اگر تو نے چاہا تو میرا بھی نصیب کھول دے۔ ماں کہا کرتی تھی کہ بیٹی دعا مانگو رب سنتا ہے، ماں کی قبر پر بھی کہا تھا آج، اماں دعا کرنا تیرے رب کے آگے کہ تیری بیٹی کے لیے کوئی رحم کھائے، کوئی راستہ نکلے۔ اذان مغرب کی آواز گونجی تو سب دسترخوان پر بیٹھے تھے، شربت کے گھونٹ لیے افطار کے مزے اڑائے۔ نورین نے سسکیاں دبائی اور کونے میں بیٹھی خالی ہاتھ آسمان دیکھا۔ خالہ کے بچے شور کرتے مزے لے رہے تھے اور وہ کانوں کو ہاتھ لگا کر خاموشی سے اللہ کے حضور دل کی باتیں کرتی۔ اللہ تجھ پر چھوڑ دیا ہے، سب تو ہی دیکھ رہا ہے، جانتا ہے، تو ہی میری فریاد سن۔ یہ وہ درد تھا جو کسی کو نظر نہ آتا، صرف اس کا رب اور تنہا راتے جانتی۔ اذان مغرب کی صدا گونجنے والی تھی، ہر طرف دسترخوان سجے تھے، خالہ کے بچے شور مچا رہے تھے، شربت کے جگ بھرتے، دہی بڑے، پکوڑے، سموسے اور فروٹ چاٹ کی خوشبو تھی، لیکن نورین کے لیے کوئی جگہ نہیں تھی۔ جیسے ہی اس نے ہمت کر کے کچن کے دروازے پر قدم رکھا، خالہ نے سخت نظر سے گھورتے ہوئے کہا، اوئے
کھڑی کیا دیکھ رہی ہے؟ رقیہ کے گھر جا، سالن دینا اور سن، وہاں بیٹھ کے کھانے کی کوشش کی نا تو دیکھ لینا، مجھے پتہ ہے معصوم نظروں سے ان کے کھانے کو دیکھے گی تو، وہ یقیناً تجھے کھانے پر بٹھائیں گے، لیکن یاد رکھنا اگر میری ناک کٹائی تو زندہ گاڑوں گی۔ نورین کی زبان کانپنے لگی، روزے کی شدت سے اس کے ہونٹ پھٹے تھے، آنکھوں میں پانی آیا مگر خالہ کی بات کاٹنے کی جرت نہیں تھی۔ کانپتے ہاتھوں سے سالن کا برتن اٹھایا اور خالی پیٹ دھندلائی آنکھوں سے باہر نکلی۔ گھر کے دروازے سے نکلتے ہی مغرب کی اذان سنائی دی، دل کی دنیا جیسے ٹوٹ کر بکھرے۔ یا اللہ سب افطار کرے اور میں تیرے آسمان کے نیچے بھوکی پیاسی ہوں۔ سسکتی ہوئی وہ رقیہ کے دروازے تک پہنچی، برتن تھمایا اور اس کے گھر کے بچوں کو افطار کرتے دیکھ کر اس کا دل تڑپا۔ واپسی کے لیے مڑی تو پاؤں جیسے زمین نے جکڑے، وہ قدم نہ اٹھا سکی، بار بار آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے۔ کہاں جاؤں؟ اس نے بے بسی سے آسمان دیکھا جو ہلکے نیلے سنہرے رنگ میں لپٹا تھا اور سورج کے آخری آثار مغرب کی طرف بکھرے پڑے تھے۔ نورین خود کو سنبھالتی در در دیکھتی قریب کے اجڑے باغ کی طرف بڑھ گئی، جو محلے کے سبھی لوگوں کے لیے خوف کی علامت تھا۔ وہ باغ جس کے بارے میں کہتے ہیں کہ راتوں کو کچھ عجیب و غریب سائے گھومتے ہیں، جنات بسیرا کرتے ہیں، مگر نورین کے پاس کھونے کو تھا ہی کیا؟ خالی پیٹ، خالی زندگی۔ وہ باغ میں جا کر پرانے پیپل کے درخت کے نیچے بیٹھی، آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے، لب خاموش مگر دل کی دنیا چیخ رہی تھی۔ ہوا کی سرسراہٹ، درختوں کے پتے کی کپکپاہٹ، جیسے باغ کی فضا اس کے در سے آشنا ہو۔ دھندلی سی فضا چاروں طرف تھی، سورج کی کرنیں معدوم تھی اور چاندنی کی ہلکی روشنی اس کی آنکھوں میں نمی بن کر چلکی۔ اچانک لگا جیسے باغ کے اندر ہلچل ہو، وہ سہمی چادر مضبوطی سے لپیٹی اور چاروں طرف نظر دوڑائی۔ ویران باغ میں کون آ سکتا تھا؟ پھر جماکا ہوا جیسے کسی نے روشنی کی لہر دوڑا دی ہو۔ سامنے والے درخت کے نیچے نیلی سنہری روشنی کے چھوٹے دائرے بننے لگے۔ نورین کی آنکھیں حیرت سے پھیلی۔ کون ہے؟ اس کی آواز خوف سے کانپی، لیکن باغ جیسے راز کھولنے لگا تھا۔ اس کی آنکھوں کے سامنے روشنی کے دائرے نہیں بلکہ خوبصورت دسترخوان تھا، نہایت نفیس برتن، قیمتی ظروف، سنہری پیالے جن میں رنگ برنگے شربت، خوشبودار پھل، نرم گرم کھانے تھے، ہر طرف مشک و عنبر کی خوشبو جیسے جنت کی ہوائیں ہوں۔ نورین کی آنکھوں میں آنسو بہنے لگے، اس کے کانوں میں نرم سی سرگوشی گونجی۔ تم اللہ کی خاص بندی ہو، بھوکی پیاسی مگر اللہ کے نظر میں قیمتی، تمہارے لیے افطار کا اہتمام ہم نے کیا ہے۔ نورین نے سہم کر دیکھا مگر کوئی نظر نہیں آیا، صرف وہ روشنی، دسترخوان اور درختوں کی سرسراہٹ۔ کون ہو تم؟ اس نے کانپتے ہوئے کہا۔ اسی وقت ہوا کے جھونکے نے جیسے اس کے کانوں میں آ کر کہا، ہم جنات ہیں، تمہاری فریاد آسمان تک پہنچی ہے، رب کے حکم سے تمہارے لیے افطاری کا انتظام کیا ہے۔ نورین کا دل دھڑکا، میں اللہ کو میری سنائی دیتی ہے؟ اس کے لب کپ کپائے، آنکھوں سے چھلکتے آنسو گالوں پر بہے، جیسے کسی نے اس کے سامنے شربت کا پیالہ رکھا۔ پیو، اللہ کا رزق جس پر کوئی حرص نہیں، کوئی تانا نہیں۔ نورین کی انگلیاں لرزتی ہوئی بڑھی اور اس نے وہ پیالہ تھاما۔ جیسے ہی اس کے لبوں نے شربت چھوا، ایک عجیب سی طاقت اس کے اندر بھر گئی، بدن کی کمزوری جاتی رہی، دل کی گھبراہٹ بھی۔ کیا یہ خواب ہے یا حقیقت؟ اس نے خود سے کہا۔ درختوں کی سرسراہٹ میں جواب ملا، یہ دعا کا اثر ہے جو آسمانوں سے سنی گئی، اللہ یتیموں کو تنہا نہیں چھوڑتا۔ نورین حیران، خاموش، شکر گزار دسترخوان کے سائے میں بیٹھی، جہاں دنیا کی کوئی تانے دینے والی خالہ نہ تھی، کوئی ہاتھ سے جپٹ لینے والے بچے نہیں، بس سکون، رب کی رحمت اور جنات کی مہمان نوازی۔ یہ باغ ویران نہیں تھا، جیسے زندگی میں پہلی بار اس کے نصیب کا چراغ جل رہا تھا، جس کی روشنی میں اس کے خواب سچ ہونے لگے۔ نورین کی آنکھوں کے سامنے جو منظر تھا کسی خواب سے کم نہیں تھا۔ کچھ لمحے پہلے تک وہ اجڑے سنسان باغ میں اکیلی پیاسی بھوکی تھکی ہاری تھی، اب اچانک باغ کی ہر شاخ، ہر درخت روشن ہو چکا تھا۔ نیلی سنہری چاندی جیسی چمکتی روشنیوں کے درمیان ایسا شاہی دسترخوان بچھا تھا جس کا تصور بھی نورین نے نہیں کیا۔ چمکتی زمین پر لمبا چوڑا دسترخوان، جس کے ایک طرف سونے کے تھال جن میں تر و تازہ میوے، قیمتی خشک میوہ جات، خوشبودار پلاؤ، نہایت نفیس سالن، بھاپ اٹھاتے کباب، شیرینی، شربتوں کے جگ، رنگ برنگی مٹھائیاں تھیں۔ ہر تھال کسی جادوئی کہانی سے نکلا تھا۔ چاندی کے گلاسوں میں ایسی رنگینیاں تھیں کہ صرف دیکھ کر ہی پیاس بجھتی۔ دور تک مشک و عنبر، عود اور گلاب کی خوشبو فضاؤں میں تھی۔ ہر طرف نورانی دل فریب روشنی تھی جو دل کے تاریک کونوں کو روشن کرے۔ نورین حیرت اور خوف کے ملے جلے جذبات سے ایک طرف کھڑی رہی، اس کے پیروں میں جیسے سکت نہیں تھی، آنکھوں سے بہتے آنسو گالوں پر جمی مٹی راستے بنا رہے تھے۔ اس نے اپنی میلی سی چادر کو سختی سے لپیٹا اور دل میں بولی، بسم اللہ، یا اللہ مجھے بچا لے، یہ کیا ہے؟ تبھی نرمی اور عجیب سی اپنائیت بھری آواز کانوں میں آئی، نورین ڈرو نہیں، تم ہماری مہمان ہو، یہ دسترخوان تمہارا ہے، تمہاری پہلی بار ہے نا، اسی لیے خاص اہتمام کیا ہے۔ نورین نے گھبرا کر چاروں اور دیکھا مگر نظر کچھ نہ آیا، بس وہی روشنی، خوشبو اور شاندار منظر۔ کون ہو تم؟ اس نے کپ کپاتے پوچھا۔ اسی لمحے شفاف سایہ اس کے سامنے آیا جو نور کی لہر میں لپٹا تھا، چہرے پر مسکراہٹ، آنکھوں میں ایسی شفقت جیسے وہ اسے صدیوں سے جانتا ہو۔ ہم جنات ہیں، بادشاہ سلامت کے قریبی خادم، ہم نے تمہاری ماں کی دعا کو سنا تھا، وہ ہمیشہ تمہارے لیے رب سے فریاد کرتی تھی، اب وہ اس دنیا میں نہیں تو ہم نے تمہارا خیال رکھنے کا ارادہ کیا۔ نورین کی آنکھوں میں آنسو بہنے لگے۔ میری ماں کا آپ کو پتہ ہے؟
साया नरमी से बोला, हाँ, तुम्हारी माँ की आखिरी दुआ यही थी कि उसकी बेटी किसी के दर की मोहताज ना हो। तुम्हारी माँ की दुआ की बदौलत रब के हुक्म से तुम्हारे मुहाफिज बने। आज ही तुमने रोज़ा रखा बगैर कुछ खाए पिए। तुम्हारे सब्र का यही नाम है। आओ इफ्तार करो, ये सब तुम्हारे लिए है। नूरीन का दिल धक धक करने लगा। सोच भी नहीं सकती थी कि उसकी दुआएं यूं कबूल होंगी। उसके लिए ऐसा शाही दस्तरखान सजेगा। हिचकिचाते उसने कदम बढ़ाया। करीब खूबसूरत सुनहरे नक्शो निगार वाला थाल था, जिस पर सफ़ेद चमकते चावलों के साथ ज़ाफ़रानी पुलाव, भाप उड़ाते कबाब, गुलाबी चिकन रोस्ट और शहद में भीगी मिठाइयाँ थी। साथ ही चांदी के जग में गुलाब और अंबर की खुशबू से भरा शरबत। नूरीन ने धड़कते दिल से नज़र उठाई, जैसे इजाज़त तलब कर रही हो। साया मुस्कुराकर बोला, आज तुम हमारी मेहमान हो नूरीन, और जिन्नात की दुनिया में मेहमान की इज्जत की जाती है। ये सुनकर नूरीन की आंखों से आंसू बहने लगे, मगर वो शुक्र के आंसू थे। वो सरगोशी में बोली, या अल्लाह, तूने आज मुझे वो इज्जत दी जो रिश्तेदारों ने न दी। उसने पहली बार कांपते हाथों से चांदी का गिलास उठाकर शरबत पिया, जो उसके पूरे जिस्म में ताकत की लहर बनकर दौड़ा, जैसे सदियों की थकन पल में ख़त्म हो गई हो। उसने हिचकिचाते कबाब का नवाला लिया। जायका खुशबू नूरीन की रूह में बसी। साया खामोशी से नूरीन को देख रहा था, और हर बार नूरीन जब कोई चीज़ उठाई तो वो ज़ेरे लब दुआ देता, रब की तरफ से रिस्क है, अब कभी भूखी न रहे, कभी बेआसरा न हो। नूरीन ने कई बार सोचा, काश अम्मा जिंदा होती, देखती कि उनकी बेटी के लिए भी कोई दस्तरखान सज सकता है, कोई उसके लिए भी दिल से दुआ कर सकता है। बाग के दरख्त हवा के झोंकों में उसकी माँ की दुआएं दोहरा रहे थे, मेरी बेटी किसी की मोहताज न हो या रब, उसके नसीब खोल दे। वो रात नूरीन की ज़िंदगी की पहली रात थी जिसमें उसे इज्जत, प्यार और शफकत मिली। इफ्तार का पहला नवाला उसके नसीब के दरवाजे खोल गया। बाग की फ़िज़ा में जैसे उसकी माँ की दुआ की खुशबू हो। नूरीन ने बमुश्किल 4 नवाले लिए थे कि फ़िज़ा में अचानक अजीब सुकूत छा गया, जैसे पूरा बाग ठहर गया हो। हवा रुक गई, चरिंद परिंद खामोश, और बाग में फैलती रोशनी और गहरी हो गई। नूरीन ने हैरत से इधर उधर देखा। उसके हाथ में अभी तक निवाला था जो वो मुंह तक लेकर जा रही थी, मगर हैरत से वो निवाला उसके हाथ में ही रुक गया। तभी वो साया जो करीब मौजूद था अदब से एक तरफ सर झुकाकर खड़ा हो गया, जैसे किसी बादशाह की आमद हो। नूरीन ने खौफ और हैरत से साय को देखा और लरसते हुए पूछा, क्या हुआ, कौन आ रहा है? साया धीमी आवाज़ में बोला, बादशाह सलामत, जिन्नात के बादशाह जो खुद तुमसे मिलने आ रहे हैं। नूरीन का दिल धड़का। उसने अपने पैरों को समेटा, कपकपाते हाथों से चादर मजबूती से अपने गिर्द लपेटी, जैसे अपने आप को छुपाना चाहती हो। अचानक बाग के कोने से चमकती रोशनियों का तूफान उठा, जैसे चांदनी ज़मीन पर बरस रही हो। उन रोशनियों के बीच एक बुलंद कमत, नहायत रोबदार मगर बेहद दिलकश शख्सियत आहिस्ता से कदम रखती नूरीन के सामने आई। लिबास खालिस सफ़ेद, मगर ऐसा सफ़ेद जैसे बर्फ़ की नहीं बल्कि चांद की चमक का लिबास हो। आंखों में अजीब नूर, माथे पर सजी हुई सुनहरी ताजनुमा टोपी, लंबे काले बाल कंधों तक आ रहे थे। नूरीन ने एक नज़र उसे देखा और नज़र झुकाई। इतनी जुर्रत नहीं कर पाई कि देर तक देखे। बादशाह सलामत की गहरी नरम मगर रोबदार आवाज़ आई, तुम ही हो नूरीन? नूरीन ने धड़कते दिल के साथ सर हिलाया। लब हिले मगर आवाज़ न निकली। बादशाह मुस्कुराया, मगर ऐसी शफकत थी कि नूरीन का खौफ कम हुआ। तुमने ही हम जिन्नात की दुनिया को हैरान किया। इतनी छोटी उम्र, इतने बड़े सब्र वाले रोज़े, इतनी भूख प्यास के बावजूद शिकवा तक न किया। तुम्हें खबर नहीं कि तुम्हारे सब्र पर आसमान की मखलूक भी रो पड़ी। ये सुनकर नूरीन की आंखों में आंसू बहने लगे। दिल भर आया। हिचकिचाते हुए कहा, मगर मुझे तो आज तक किसी ने नहीं पूछा कि भूख लगी है या नहीं। किसी ने ना पूछा कि क्या खाती हूँ, क्या पहनती हूँ, कहाँ सोती हूँ। वो फूट फूट कर रोने लगी। बादशाह सलामत ने हाथ उठाकर इशारा किया। अगले ही पल नरम हवा का झोंका नूरीन के गिर्द लिपट गया, जैसे किसी माँ ने अपनी ममता की चादर तान दी हो। नूरीन, आज से तुम अकेली नहीं, तुम्हारी माँ की आखिरी दुआओं ने हमें तुम्हें यहाँ तक पहुँचाया। तुम्हारी माँ जो मौत के वक्त भी तुम्हारे लिए फिक्रमंद थी, उसकी दुआ अब रंग लाई। नूरीन सिसके लेते बोली, मेरी माँ कहाँ है? क्यों मुझे छोड़ कर गई? बादशाह जिन्नात की आंखों में नरमी आई। वो नरम लहजे में बोले, माएँ छोड़ कर नहीं जाती, तुम्हारे पास ही है, तुम्हारे सब्र में, आंसू में, तुम्हारी दुआओं में, बस तुम्हें दिखाई नहीं देती। फिर वो एक पल को रुके और कहा, आज तुमने जिस सब्र का मुजाहिरा किया, उसका इनाम सिर्फ ये खाना नहीं, बल्कि तुम्हारी पूरी ज़िंदगी बदलने वाली है। तुम जिन्नात की बादशाही मेहमान नहीं, अब इस खानदान का हिस्सा हो। नूरीन ने चौंक कर सर उठाया। हिस्सा कैसे? बादशाह ने नरमी से कहा, हमारी दुनिया में तुम्हारा रिश्ता तय हो चुका है। नूरीन ने हैरत से देखा, रिश्ता किससे? बादशाह के चेहरे पर धीमी मुस्कुराहट फैली, मेरे बेटे से। वो कई बरसों से तुम्हें देख रहा है। तुम्हारी माँ के जनाजे के दिन भी तुम्हारे करीब था, जब तुम रोती हुई उसकी कब्र पर थी। उस दिन से उसकी आंखें तुम्हारे लिए नम रहती हैं। नूरीन का दिल जैसे बंद हो गया। उसने जल्दी से कहा, मगर मैं तो सिर्फ यतीम गरीब गद्दी लड़की हूँ, मैं कैसे? बादशाह ने नरमी मगर शान से कहा, नहीं नूरीन, तुम वो लड़की हो जिसके सब्र की मिसाल जिन्नात की दुनिया में दी जाएगी। हमारी दुनिया में खून और माल नहीं, दिल और किरदार देखा जाता है, और तुम्हारे पास वो सब्र जो एक मलिका के पास होना चाहिए। नूरीन खामोश हो गई। आंसू बहते रहे, मगर दिल में जैसे कोई उम्मीद की किरण जाग उठी। बादशाह आगे बढ़े, उसके सर पर शफकत से हाथ रखा।
कल रात हमारे वली अहद खुद तुमसे मिलने आएंगे, तब तक तुम यही रहोगी जब तुम्हारे आराम के लिए शाही महल जैसा बाग तैयार किया गया है यहाँ पर। नूरीन की आंखों में नमी, हैरत और खौफ के साथ एक नई चमक उभर आई। क्या वाकई मैं अकेली नहीं हूँ? बादशाह ने नरमी से कहा। नहीं नूरीन, अब तुम्हारे आंसू जिन्नात की दुनिया की अमानत हैं। और बाग में खुशबू, रोशनी और दुआओं की गूंज के साथ रात भर के लिए सुकून छा गया। नूरीन उस रात शायद बरसों बाद सुकून की नींद सोई थी, मगर दिल में अनजाने खौफ और उम्मीद का समुंदर भी मौजूद था। जिन्नात के बादशाह की बातों की बाज गश्त उसके दिलो दिमाग में गूंज रही थी। कितने बरसों बाद किसी ने उसके सर पर मोहब्बत से हाथ रखा था, वरना तो हर दिन ताने मार भूखे प्यासे गुजर जाते थे। सुबह जब नूरीन की आंख खुली तो हैरत से उसकी सांसें रुक गईं। जहाँ कल वो उजड़े बाग में बैठी थी, आज वो जगह किसी ख्वाबों के महल जैसी लग रही थी। नीचे नरम सब्ज घास, चारों तरफ रंग बिरंगे खुशबूदार फूल, हल्की हल्की फिजा, खुशबू और परिंदों की चहचहाहट। नूरीन ने अपने आप को चुटकी काटी, जैसे यकीन करना चाहती हो कि वो ख्वाब नहीं देख रही। अभी वो अपनी सोचों में गुम थी कि एक बार फिर वही धीमी सी आहट हुई और नाजुक सी रोशनी में लिपटे जिन्नात की खवातीन उसके करीब आ गईं। उनके हाथ में नरम मलमल के कपड़े, चांदी की कंघी और खुशबू से लबरेज इत्तर की शीशियाँ थी। नूरीन बीबी, बादशाह सलामत ने हुक्म दिया है कि आपको आज शहजादा सलामत के लिए तैयार किया जाए, एक जिन खातून ने अदब से कहा। नूरीन का चेहरा सुर्ख हो गया। उसने घबराहट से नजरें झुकाईं। मगर मैं कैसे? मुझे तो कभी किसी ने अच्छा लिबास तक नहीं दिया। खातून ने मुस्कुराकर नरमी से कहा। बीबी, आप वही नूरीन नहीं रही जो दूसरों के रहमो करम पर थी। अब आप इस बादशाही की इज्जत हैं। नूरीन कुछ न बोल सकी, बस आंखों से आंसू बहने लगे। खवातीन ने उसे संभाला, नहलाया, इत्तर लगाया, खूबसूरत लिबास पहनाया जो चांदनी जैसा सफ़ेद था, और चांदनी के बारीक जेवरात जिनमें मोतियों की लड़ी बंधी थी। बालों में नरम खुशबू लगाई और नूरीन आईने के सामने खड़ी हुई तो वो खुद भी हैरान रह गई। ये मैं हूँ, उसने कांपती आवाज़ में कहा। पहली बार उसने खुद को खूबसूरत महसूस किया। रात का वक्त आ चुका था। हल्की रोशनी से बाग जगमगा रहा था। रोशनी के हाले में लिपटा सुनहरे सफ़ेद रंग के इम्तजाज से सजा हुआ तख्त और उसके सामने बिछी नर्म व गदास फर्शी नशिस्तें जिन पर मोतियों के काम के तकिए रखे थे। नूरीन के दिल की धड़कन तेज हो रही थी। वो सादा सी यतीम लड़की जो रोज़ाना खाला के घर में भूखी रहती, आज जिन्नात के बादशाह की दुनिया में मेहमान थी। तभी फिजा में एक नरम खुशबू फैली और आहट के साथ वो आया जिसके बारे में कल रात सुना था, जिन्नात का वली अहद शहजादा। नूरीन ने डरते डरते नजर उठाई। शहजादा आम जिन्नात जैसा नहीं था। वो नौजवान, शानदार, बुलंद कामत मगर नरम मिजाज चेहरे वाला था। उसकी आंखें गहरी और रोशन थी जैसे रात के आसमान में चमकते से तारे। लिबास शाही मगर सादा और चेहरे पर अजीब सी संजीदगी, जैसे सदियों से किसी गम को सीने में छुपाए हुए हो। शहजादा आहिस्ता आहिस्ता नूरीन के करीब आया और अदब से सलाम किया। अस्सलाम वालेकुम नूरीन। नूरीन ने कांपती आवाज़ में जवाब दिया। वालेकुम अस्सलाम। शहजादे ने मुस्कुराकर कहा, मुझे तुमसे बात करने का बहुत वक्त से इंतज़ार था। नूरीन की पलकें झुक गई, हाथ लरसने लगे। मुझसे? मगर क्यों? नूरीन ने हैरत से पूछा। शहजादे ने नरम लहजे में कहा, जब तुम छोटी थी और अपनी माँ के साथ उन जालिम लोगों के जुल्म सहती थी, मैं तब से तुम्हें देख रहा था। मैं चाहकर भी तुम्हें उस वक्त नहीं बचा सका, क्योंकि हमारा ये कायदा है कि जब तक इंसान खुद ना चाहे हम दखल नहीं देते। मगर आज तुम्हें अपनी खामोश दुआ और सब्र के ज़रिए हमें आवाज़ देती। तुम्हारी माँ की दुआएं आज सुनी गईं। नूरीन की आंखों में एक बार फिर आंसू बह निकले। मगर शहजादा साहब, मैं कौन हूँ? सिर्फ एक यतीम गरीब जिसके पास इज्जत माल कुछ नहीं। आप क्यों? शहजादा संजीदगी से उसके करीब आकर कहने लगा। नूरीन, इज्जत माल से नहीं किरदार से बनती है। तुम्हारा सब्र, तुम्हारा दुख, तुम्हारी माँ की दुआओं ने तुम्हें वो मुकाम दिया जिसे जिन्नात की दुनिया में सब तस्लीम करते हैं। फिर उसने आहिस्ता से पूछा, क्या तुम हमारी दुनिया को अपना मान सकती हो? क्या तुम मुझे अपना हमसफर मान सकती हो? नूरीन ने सुना तो उसके दिल में लहर सी उठी। जिंदगी में पहली बार किसी ने उससे मोहब्बत से सवाल किया, जहाँ कोई ताना मार या जिल्लत नहीं, सिर्फ इज्जत थी। नूरीन ने आहिस्ता से कहा, मुझे नहीं मालूम मैं इस काबिल हूँ या नहीं, मगर मैं थक चुकी हूँ, बहुत अकेली हूँ। शहजादा ने नरमी से उसके हाथ थामे और कहा, अकेलापन ख़त्म करो नूरीन, अब तुम्हारी हर खुशी हर गम हमारे साथ है। ये कहते ही फिजा में रोशनियों की बारिश होने लगी। पूरी जिन्नात की दुनिया खुशी से जगमगा उठी। सब जानते थे कि उनकी दुनिया में एक इंसान लड़की जो सब जुल्म सह चुकी थी, अब उनकी मलिका बनने जा रही है। नूरीन ने आसमान की तरफ देखा और आहिस्ता से कहा, अम्मा, आज आपकी दुआ पूरी हो गई है।